आदाब। ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं फैसल खान। ज़राअत के मरकजी वजीर शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि भारत दुनिया का ग़िज़ाई अशिया का मरकज़ बनने के मकसद से काम कर रहा है। वज़ीर ख़ारजा डॉक्टर एस जयशंकर आज नीदरलैंड्स, डेनमार्क और जर्मनी के 6 दिन के दौरे पर जा रहे हैं। रोमानिया में सेंट्रिस्ट लीडर निकोसोर डैन ने सदर के ओहदे के चुनाव में सख्त गिर दाएं बाजू के अपने हरीफ जॉर्ज सिमियन को हरा दिया है। भारतीय मौसमियात महकमे ने अगले 5 दिन के दौरान केरला, कर्नाटक, गोवा और महाराष्ट्र में शदीद से लेकर बहुत शदीद बारिश होने की पेशगोई की है। बीसीसीआई ने भारत पाकिस्तान कशीदगी के तनाजुर में एशियाई क्रिकेट काउंसिल के 2 अहम टूर्नामेंट्स से अलहदा होने का फैसला किया है। और आईपीएल क्रिकेट में आज शाम मेजबान लखनऊ सुपर जायंट्स का मुकाबला सनराइजर्स हैदराबाद से होगा। अब खबरें तफसील से। ज़राअत के मरकजी वजीर शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि इस माह की 29 तारीख से एक मुल्क की मुहिम विकसित कृषि संकल्प अभियान का आगाज किया जाएगा और ये 12 जून तक जारी रहेगी। इस मुहिम का मकसद किसानों में जदीद टेक्नोलॉजी और बीज की नई अक़साम के बारे में बेदारी पैदा करना है। आज नई दिल्ली में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए जनाब चौहान ने कहा कि मुल्क के 723 अजला में ये मुहिम चलाई जाएगी और तकरीबन 1.5 करोड़ किसानों से राब्ता किया जाएगा। उन्होंने कहा कि साइंसदानों की एक टीम तकरीबन 65,000 गांवों में जाएगी और खेती बाड़ी की अमली और साइंसी तकनीकियों से मुतालिक तरबियत फराहम करेगी। इस अभियान में हम 2170 टीमें बना रहे हैं वैज्ञानिकों की। इसमें कम से कम 4 साइंटिस्ट एक टीम में होंगे। इन वैज्ञानिकों के साथ जोड़ेंगे हम यूनिवर्सिटीज को, कॉलेजेस को, राज्य सरकार के अमले को, केंद्र की पूरे कृषि विभाग की टीम को, प्रगतिशील किसानों को, एफपीओज को। और ये टीम एक जिले में 3 टीमें जाएगी। देश में तीनों टीम का क्षेत्र बटा रहेगा, कितने गाँव में जाएगी। हर एक टीम जिस एक गांव में जाएगी वहां 5 से लेकर 10 गांव के किसान वहां आएंगे। एक कार्यक्रम सवेरे करेगी, एक कार्यक्रम शाम को करेगी। दोपहर के भोजन के समय भी किसानों से कहीं संवाद हो सकता है। जनाब चौहान ने कहा कि ज़राअत मुस्तकिल तौर पर भारतीय मईशत की अहम बुनियाद है, जो तकरीबन आधी आबादी को गुजर बसर का जरिया फराहम करती है और मुल्क में खुराक की यकीनी फराहमी को भी बुनियाद फराहम करती है। उन्होंने मजीद कहा कि वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी की ज़ेर क़यादत विकसित भारत की खातिर यकसर तब्दीली की एक मुहिम जारी है और इस मिशन का मरकज़ विकसित कृषि, विकसित खेती, समृद्ध किसान है। जनाब चौहान ने इस बात को उजागर किया कि भारत का मकसद दुनिया के लिए खुराक का एक मरकज बनना है। इस साल का ये जो उत्पादन है ऑल टाइम हाई एक रिकॉर्ड है। तो हमारा उत्पादन बढ़ रहा है, इसलिए अन्न के भंडार भी भरे हैं, लेकिन हम यहाँ रुकना नहीं चाहते। हम अपने देश की जरूरत भी पूरा करेंगे और भारत चूंकि विश्व बंधु भी है तो दुनिया के कई देशों को भी मदद करेगा। और हमारा तो सपना और संकल्प है एक दिन भारत को फूड बास्केट ऑफ वर्ल्ड, दुनिया का फूड बास्केट बनाना है। वज़ीर ख़ारजा डॉक्टर एस जयशंकर आज 3 मुल्कों नीदरलैंड, डेनमार्क और जर्मनी के दौरे पर रवाना हो रहे हैं। वज़ारत ख़ारजा ने कल इस 6 रोज़ा दौरे का ऐलान किया था। अपने दौरे के दौरान वज़ीर ख़ारजा तीनों मुल्कों की क़यादत के साथ मुलाकात करेंगे और बाहमी दिलचस्पी के इलाक़ाई और आलमी मामलात और दोतरफ़ा ताल्लुक़ात के मुख्तलिफ पहलुओं पर अपने हम मनसबों के साथ बातचीत करेंगे। उनका ये दौरा अहम यूरोपीय शराकतदारों के साथ कलीदी ताल्लुकात मुस्तहकम करने और इश्तराक बढ़ाने के सिलसिले में जारी भारत के सिफारती राब्तों का एक हिस्सा है। भारतीय फौज ने इन इत्तलात को मुस्तरद कर दिया है जिनमें यह दावा किया गया था कि भारत और पाकिस्तान के दरमियान जंगबंदी कल खत्म हो गई है। भारतीय फौज ने कहा कि भारत और पाकिस्तान के फौजी कार्रवाइयों के डायरेक्टर जनरलों के दरमियान कल यानी 18 मई को किसी तरह की बातचीत होने का कोई प्रोग्राम नहीं था। उसने कहा कि जहां तक जारहाना कार्रवाई मौकूफ किए जाने का ताल्लुक है, जैसा कि इस महीने की 12 तारीख को डीजीएमओ की गुफ्तगू में तय हुआ था, तो इसके खत्म होने की कोई तारीख मुकर्रर नहीं की गई है। खारजा सेक्रेटरी विक्रम मिस्री पार्लिमानी कायमा कमेटी को भारत और पाकिस्तान के ताल्लुक से खारजा पॉलिसी के मौजूदा हालात व वाक़यात के बारे में जानकारी देंगे। उम्मीद है कि खारजा सेक्रेटरी कमेटी को ऑपरेशन सिंदूर और इसके बाद पाकिस्तान के साथ जंगबंदी के ऐलान के बारे में जानकारी फराहम करेंगे।
وہ مذکورہ کمیٹی کو بحری سلامتی سے متعلق پہلوؤں کے بارے میں امور خارجہ اور دفاع کی وزارتوں کے نمائندوں کے شواہد سے بھی واقف کرائیں گے۔ الہ آباد ہائی کورٹ اتر پردیش کے سنبھل ضلع میں جامع مسجد اور ہریہر مندر کے درمیان تنازع میں آج اپنا فیصلہ سنائے گی۔ جسٹس روہت رنجن اگروال مسجد کمیٹی کی جانب سے دائر کی گئی نظر ثانی کی ایک سول عرضداشت پر فیصلہ سنائیں گے، جس میں سنبھل سول عدالت کے 19 نومبر 2024 کے حکم کو چیلنج کیا گیا تھا۔ مذکورہ حکم میں مسجد کا سروے بھارت کے محکمہ آثار قدیمہ اور ایڈوکیٹ کمشنر سے کرانے کی بات کہی گئی تھی۔ دوسرے دور کے سروے کے دوران تشدد کے واقعات پیش آئے تھے، جس میں 4 افراد مارے گئے تھے۔ کامرس اور صنعت کے مرکزی وزیر پیوش گوئل نے کہا ہے کہ سرکاری خریداری سے متعلق ڈیجیٹل پلیٹ فارم گورنمنٹ ای مارکیٹ پلیس جیم وکست بھارت 2047 کے وزیراعظم نریندر مودی کے نظریے میں ایک اہم انجن بن گیا ہے۔ انگریزی کے ایک روزنامے کے ایک مضمون میں جناب گوئل نے اس بات پر زور دیا کہ جیم کے ذریعے خاص طور سے چھوٹے شہروں میں انٹری سے متعلق رکاوٹوں کو ختم کیا گیا ہے، بدعنوانی کا خاتمہ ہوا ہے، پسماندہ طبقات کو بااختیار بنایا گیا ہے اور ٹیکس دہندگان زیادہ بچت کر پا رہے ہیں۔ جموں کشمیر کے آج 2 سرحدی ضلعوں راجوری اور پنچ میں سیکورٹی دستوں نے مشترکہ طور پر تلاشی کارروائی کا آغاز کیا۔ ہمارے نامہ نگار نے خبر دی ہے کہ راجوری ضلع کے سرحدی حصے میں مشتبہ نقل و حرکت کی خبروں کے پیش نظر سیکورٹی دستوں نے تلاش کی ایک کارروائی شروع کی ہے۔ پنچ ضلع کے جنگلاتی حصے میں بھی ایک دیگر تلاش کارروائی جاری ہے۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ رومانیہ میں نیکوسور ڈین نے صدر کے عہدے کا چناؤ جیت لیا ہے۔ انہوں نے 54% ووٹ حاصل کیے ہیں۔ وہ بخارسٹ کے ایک سینٹرسٹ میئر ہیں۔ ان کے حریف سخت گیر دائیں بازو کے جارج سیمین کو 46% ووٹ ملے ہیں۔ مہاراشٹر میں ممبئی گوا شاہراہ پر ایک سڑک حادثے میں 5 افراد اس وقت ہلاک ہو گئے جب ان کی گاڑی جس میں وہ سوار تھے وہ رتنا گیری کے نزدیک جگبودھی دریا میں جا گری۔ کار کا ڈرائیور شدید طور پر زخمی ہوا ہے۔ یہ موٹر گاڑی ممبئی سے دیورخ جا رہی تھی۔ خلائی تحقیق کی بھارتی تنظیم اسرو نے ایک کمیٹی بنائی ہے جو اس واقعے کی جانچ کرے گی جس میں خلائی راکٹ PSLV کرۂ ارض کے مشاہدے سے متعلق سیٹلائٹ EOS-09 کو اس کے مدار میں پہنچانے میں ناکام رہا تھا۔ بھارتی محکمہ موسمیات IMD نے اگلے 5 دنوں کے دوران کیرالہ، کرناٹک، گوا اور مہاراشٹر میں شدید سے بہت شدید بارش کی پیشگوئی کی ہے۔ آئندہ 5 سے 6 روز کے دوران ملک کے شمال مشرق حصے میں، ذیلی ہمالیائی مغربی بنگال اور سکم میں بھی گرج چمک کے ساتھ شدید بارش کا امکان ہے۔ بھارت کا کرکٹ کنٹرول بورڈ BCCI ایشیائی کرکٹ کونسل ACC کے 2 بڑے ٹورنامنٹ سے علیحدہ ہو گیا ہے۔ ان میں اگلے مہینے سری لنکا میں ہونے والا خواتین کا ابھرتی ہوئی ٹیموں کا ایشیا کپ اور مردوں کا ایشیا کپ شامل ہے، جس کی میزبانی ستمبر میں بھارت کو کرنا تھی۔ پاکستان کے ساتھ موجودہ کشیدگی کے تناظر میں ایسا ہوا ہے۔ IPL کرکٹ میں آج لکھنؤ میں بھارت رتن شری اٹل بہاری واجپئی ایکانا کرکٹ اسٹیڈیم میں میزبان لکھنؤ سپر جائنٹس کا مقابلہ سن رائزرز حیدرآباد سے ہوگا۔ یہ میچ شام 7:30 بجے شروع ہوگا۔ کل رات دلی کے ارون جیٹلی اسٹیڈیم میں گجرات ٹائٹنز نے ڈیلی کیپٹلز کو 10 وکٹ سے ہرا دیا۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ زراعت کے مرکزی وزیر شیوراج سنگھ چوہان نے کہا ہے کہ بھارت دنیا کا غذائی اشیاء کا مرکز بننے کے مقصد سے کام کر رہا ہے۔ وزیر خارجہ ڈاکٹر ایس جے شنکر آج نیدرلینڈز، ڈنمارک اور جرمنی کے 6 دن کے دورے پر جا رہے ہیں۔ رومانیہ میں سینٹرسٹ لیڈر نیکوسور ڈین نے صدر کے عہدے کے چناؤ میں سخت گیر دائیں بازو کے اپنے حریف جارج سیمین کو ہرا دیا۔ بھارتی موسمیات محکمے نے اگلے 5 دن کے دوران کیرالہ، کرناٹک، گوا اور مہاراشٹر میں شدید سے لے کر بہت شدید بارش ہونے کی پیشگوئی کی ہے۔ اور IPL میں آج شام میزبان لکھنؤ سپر جائنٹس کا مقابلہ سن رائزرز حیدرآباد سے ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔